बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आज हम आपके सामने एक नया सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं और वो सिलसिला है अज़दवाजी ज़िंदगी से मुतालिक। मुझे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं ख़ास तौर पर अज़दवाजी ज़िंदगी से मुतालिक कि शादी के बाद की जो ज़िंदगी होती है, चाहे वो किसी भी रिलेटेड हो, हम बिस्तरी के हवाले से हो और इसी तरह तलाक़ के हवाले से हो, इद्दत के हवाले से हो, नान नफ़क़े के हवाले से हो या बच्चों के हवाले से हो, जितने भी ये मसाइल हैं जो अज़दवाजी ज़िंदगी के हैं, इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो पार्ट के हिसाब से हम आपके सामने शेयर करेंगे। तो उसी कड़ी की आज पहला पार्ट है। इसके अंदर हम आपसे चंद चीज़ें ज़िक्र करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा रूहानी बुक का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन के बटन को दबा लें ताकि हमारी आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। तो अज़दवाजी ज़िंदगी के अंदर एक बहुत बड़ा ये एक टॉपिक है। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ मियाँ बीवी का आपस में रिलेशन आ जाता है, अच्छा है, बुरा है, लड़ाई है, झगड़े हैं, आपस के अंदर प्यार और मोहब्बत है, हम बिस्तरी के उसूल हैं कि कैसे मियाँ बीवी आपस के अंदर मिलें और क्या क्या चीज़ें जायज़ हैं, क्या नाजायज़ हैं, क्या चीज़ें करनी चाहिए, क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए। तो इस हवाले से मुझे, क्योंकि बहुत सारे आते थे, तो मैंने कहा कि क्यों ना कुरान और हदीस से मुतालिक हम एक ये सिलसिला शुरू करके आपके सामने ऐसी चीज़ें लाएँ ताकि हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी अच्छी भी गुजरे और हमें मसाइल भी पता लगे और हमें पता लगे कि ये चीज़ें हमने कैसे गुजारनी है। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ तमाम टॉपिक इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसके अंदर हम ज़िक्र करेंगे जो अज़दवाजी ज़िंदगी से मुतालिक होंगी। बाकी जो हमारा वज़ाइफ का सिलसिला है वो भी चलता रहेगा, सारी चीज़ें चलती रहेंगी, लेकिन ये एक न्यू टॉपिक आपके साथ शुरू कर रहे हैं। याद रखिए, सबसे पहले निकाह का होता है, चाहे वो लड़की की तरफ से हो, लड़के की तरफ से हो, पसंद का होता है। तो अगर ऐसा कोई है कि जिनको रिश्ता पसंद आ जाता है तो सबसे पहला काम करना चाहिए, इस्तिखारा करना चाहिए। लड़के वालों को भी चाहिए इस्तिखारा करें और लड़की वालों को भी चाहिए इस्तिखारा करें, क्योंकि बहुत सारे मसाइल आपस में होते हैं। बाद में मेरे पास आते हैं, जी ये मसला हो गया, ये मसाइल पैदा हो गए, तो मैं उनसे पूछता हूँ कि आपने इस्तिखारा करवाया था? वो कहते हैं जी जल्दी में हो गया इस्तिखारा, हमने भी नहीं करवाया, उन्होंने भी नहीं करवाया। तो इस्तिखारा ना होने की वजह से बहुत सारे मसाइल जन्म लेते हैं। क्यों? इस्तिखारे का मतलब क्या है? अल्लाह ताला से मशवरा करना। अब अगर खुदा न खास्ता उस रिश्ते के अंदर कुछ मसाइल हैं, कोई मसले हैं, हमने अल्लाह से इस्तिखारे किया है, मशवरा भी किया है और वो ठीक आया है, तो वो अगर कोई मसाइल भी हैं तो वो उस इस्तिखारे की वजह से मसाइल हल हो जाते हैं। लेकिन हमने इस्तिखारा करते नहीं, इस चीज़ को हम अहमियत देते नहीं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन को इस्तिखारा सिखलाया है। तो इसलिए चाहिए कि हम जब भी रिश्ता करें, चाहे लड़के वाले हैं लड़की वाले हैं, पहला काम करें कि हम इस्तिखारा करें, अल्लाह ताला से मशवरा करें। और इस्तिखारे की दुआ भी है, जैसा कि आप यूट्यूब के ऊपर ही सर्च कर लें, आपको मुख्तलिफ मिल जाएगी, जो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका वअस्तक़दिरुका बिकुदरतिका, ये आपको दुआ मिल जाएगी। बाद लोग फिर इसमें यहाँ कहते हैं कि हमें इस्तिखारे की समझ नहीं आती, कि पता नहीं चलता, वो किसी और से करवाते हैं, तो वो भी जायज़ है, कोई इसका ऐसा मसला नहीं। आप किसी से इस्तिखारा करवा सकते हैं कि आया ये रिश्ता लड़का लड़की इनका ठीक है या नहीं ठीक, ठीक है। अब आपको पता लगता है कि रिश्ता ठीक है, इस्तिखारा ठीक आया है, तो आपने जो नीयत शादी की सबसे पहले करनी है चीज़ देख के, वो है दीनदारी। क्यों? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हर शख्स या उसके हसब नसब की वजह से शादी करता है, माल और दौलत की वजह से शादी करता है, या दीनदारी की वजह से शादी करता है। तो तुम्हें चाहिए कि तुम जब भी लड़की से शादी करो उसकी दीनदारी की वजह से करो। दीनदारी की वजह से बहुत सारे मसाइल जो है वो हल हो जाते हैं। उसके बाद जब रिश्ता तय हो जाए और फिर जब निकाह का वक्त हो, उसके बारे में भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, फरमाया कि सबसे बाबरकत निकाह वो है कि जिसके अंदर खर्च सबसे कम हो। अब हम चाहते हैं कि शादी, मैं कहीं मेरे पास आते हैं और जी हम एक ही एक है, या हम शादी हो, पता तो चले कि हमने शादी की है, शादी पे इतना खर्च करते हैं, इतना कर्ज उठाते हैं, बाद में कर्ज के अंदर डूबे रहते हैं, मसाइल पैदा होते हैं और आपस के अंदर फिर चपकलश पैदा हो जाती हैं, मसाइल पैदा होने शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए कोशिश करें सादगी के अंदर निकाह करें और सादगी से निकाह करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला उसके अंदर बरकत देगा। मस्जिद के अंदर निकाह करें, मस्जिद के अंदर निकाह करें, चंद बंदों को बदलाएं, छुआरे तकसीम कर दें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला उस निकाह के अंदर बरकत देगा। इसके बाद जब निकाह हो जाए, रुखसती हो,
رخصتی جب ہو جائے گھر کے اندر لے کے، یہ ایسے مسائل ہیں کہ چاہے شادی شدہ یا غیر شادی شدہ، ہر شخص کے لیے یہ مسائل ہیں۔ کیوں؟ اگر شادی ہو چکی ہے، بچے ہیں، آپ بچوں کو یہ چیزیں سکھلا سکتے ہیں، اور اگر شادی شدہ ہیں اور آپ ان کاموں میں ہیں جو ناجائز ہیں یا جن کے اندر مسائل ہیں، آپ ان کاموں سے رک سکتے ہیں، اپنے بچوں کو سمجھا سکتے ہیں۔ ایسے لوگ جو شادی کرنے والے ہیں ان کے ساتھ آپ اس چیز کو ڈسکس کر سکتے ہیں۔ تو جب شادی ہو جائے، شادی ہونے کے بعد دلہن کو جب گھر لے کے آئیں تو اس کے بارے میں آتا ہے روایات کے اندر کہ جب دلہن کو گھر لے کے آیا جائے تو اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر یہ دعا پڑھی جائے، اللہم انی اسألک من خیرہا وخیر ما جبلتہا واعوذ بک من شرہا وشر ما جبلتہا۔ ترجمہ بھی میں آپ کو بتا دوں تاکہ اس کا مطلب آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ اے اللہ، میں آپ سے اس کی بھلائی اور اس کی عادتوں کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور اس کی برائی اور اس کی بری عادتوں کی برائی سے پناہ چاہتا ہوں۔ روایات کے اندر آتا ہے جب انسان یہ دعا مانگتا ہے اس کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اس گھر میں اس عورت کی نیکی پھیلتی ہے، اس کی بری عادتیں نہیں پھیلتی، گھر جو ہے وہ ایک اچھا اور سکون والا ماحول پیدا ہوتا ہے۔ اب میں یہی چیز کہتا ہوں کہ جتنے دیکھنے والے ہیں، کتنے لوگ ہیں کہ جب ان کی شادی ہوئی اور شادی کے وقت انہوں نے یہ پیشانی کے بال پکڑ کے یہ دعا مانگی ہو، پھر بعد میں کہتے ہیں کہ مسائل پیدا ہوتے ہیں اور یہ مسئلے ہو گئے، وہ مسئلے ہو گئے۔ تو ان سے بہتر ہے کہ ہم ایسے کام کریں کہ جس سے مسائل نہ پیدا ہوں۔ اگر آپ کی زندگی گزر چکی ہے تو جو نئے شادی کرنے والے ہیں ان سے یہ ضرور آپ ان کو دعا کریے۔ اس لیے اسکرین پہ بھی آپ کی دعا آئی کہ تاکہ آپ اس کو دعا کو یاد کرنے میں آسانی ہو۔ اس کے بعد جب نکاح ہو جاتا ہے، شادی ہو جاتی ہے، دعا پڑے گی اور کمرے کے اندر چلے جاتے ہیں، خلوت ہوتی ہے جس کو عرف عام میں سہاگ رات بھی کہا جاتا ہے۔ اس رات کے اندر جو خلوت کے اندر باتیں ہوتی ہیں، اعمال ہوتے ہیں، عمل ہوتے ہیں، اس کے بارے میں کسی سے بات کرنے سے احادیث میں سخت وعید آئی ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چیز کو منع فرمایا ہے کہ کوئی مرد یا عورت، مرد اپنے دوستوں سے یا عورت اپنی سہیلی سے وہ باتیں ڈسکس کرے جو ان کی پہلی رات کے اندر ہوئی ہے۔ تو یہ بے شرمی اور غیر اخلاقی چیز ہے، تو لہٰذا اس سے بھی جو ہے وہ پرہیز کرنا چاہیے۔ اور دوسری بات کہ بعض دفعہ نکاح ہو جاتا ہے لیکن بعض مرد ایسے ہوتے ہیں جو عورت پر قدرت نہیں رکھتے، یا ان کے کچھ مسائل ہوتے ہیں، چاہے وہ جسمانی مسائل ہوں یا کسی بھی حوالے سے مسائل ہوں۔ تو اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ وہ نکاح نہیں کر رہا ہے اس وجہ سے، یا نکاح تو اس نے کر لیا لیکن وہ شور عورت پر قدرت نہیں رکھتا، اس سے جماع کرنے کی قدرت نہیں ہے بستری کی، تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کے بارے میں اس ویڈیو کے اندر آخر میں آپ کے سامنے ایک عمل شیئر کر رہا ہوں جو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا فرماتے ہیں کہ ان کے پاس کسی شخص نے آ کر بتلایا کہ ایک شخص نے نکاح کر لیا لیکن وہ عورت پر قدرت نہیں رکھتا، ہم بستری نہیں کر سکتا۔ تو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے 2 انڈے ابلے ہوئے منگوائے، ان کے چھلکے اتار کر، اور پہلے انڈے کے اوپر لکھا یہ آیت جو آپ کے سامنے آ رہی ہے، وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور مرد کو کہا کہ یہ کھا لو، اور پھر ایک اور انڈا ابلا ہوا منگایا، اس کا چھلکا اتارا، اس کے اوپر لکھا وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، اور یہ دیا عورت کو اور کہا کہ یہ تم کھا لو۔ جب انہوں نے کھا لیے تو کہا کہ اب جو آپ کو مطلوب ہے وہ چاہو، اور فرمایا کہ بتلایا گیا کہ وہ اس میں کامیاب ہو گئے۔ تو اس لیے اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ وہ جماع پر عورت پر قدرت نہیں رکھتا تو اس کو چاہیے کہ وہ یہ عمل کر لے، خود کر لے یا اس کے لیے کوئی عمل کر لے، انشاءاللہ العزیز وہ عورت پر جماع کی قدرت حاصل کر لے گا۔ تو یہ تھی آج کی ہمارا پارٹ 1 جس کے اندر ہم نے چند چیزیں آپ کے ساتھ ذکر کر دی۔ اس کے آگے بھی ازدواجی زندگی سے متعلق اور کیسے زندگی کو گزاریں، اگر خدا نہ خاصا مسائل پیدا ہوں ان کو کیسے حل کریں، یہ ساری موٹیویشن کی چیزیں آپ کے ساتھ انشاءاللہ العزیز آہستہ آہستہ ڈسکس کریں گے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آج کی بھی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں، اور ضرور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آگے بھی ایسی ویڈیوز آئیں، ان سے آپ کو فائدہ ہو اور آپ کی جو ازدواجی زندگی ہے اس کے اندر آپ کو بہت سارے فوائد ہوں، اور جو مسائل چل رہے ہیں ان مسائل سے آپ کو نکلنے میں مدد حاصل ہو۔ تو انشاءاللہ العزیز ملیں گے انشاءاللہ العزیز پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں۔